अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है जी सब ठीक ठाक होंगे इंशाल्लाह ताला। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें। तो आज की जो वीडियो है उसका आगाज़ करते हैं। तो आज जी स्कूल में सेरेमनी थी बच्चों के, तो वहाँ जो है ना वो जाके तो उनकी सेरेमनी अटेंड की है। और माशाल्लाह से हमारे जो दो बच्चे हैं उनकी पोजीशंस आई हैं। तो एक जो है बच्ची उसकी पोजीशन आई है 3rd और एक बच्चा है उसकी पोजीशन आई है 1st। तो ज़ाहिर है फिर खुशी तो भाई बनती है। ये हमारा काका है, ये 1st आया, और ये हमारी काकी है जी जिसका नाम यहाँ उन्होंने मेंशन किया है, ये 3rd आई है। और इधर जो है यकीन करें इस इदारे में जाके 2-3 जो पॉजिटिव चीज़ें देखी हैं वो मैं आप लोगों से ज़रूर शेयर करूँगी। अगर सब इदारे इस तरह सोचने लग जाएं तो काफ़ी हद तक जो है ना वो चेंजिंग आ सकती है। जितने भी जो इस तरह के काम होते हैं, मतलब कि ये जो फंक्शंस ऑर्गेनाइज किए जाते हैं या इस तरह का ये सारा कुछ किया जाता है, सब इदारे इस तरह नहीं सोचते। इस इदारे की जो 2-3 प्लस पॉइंट मुझे लगे वो ये थे कि देखें माँ बाप की जो पॉकेट है ना उसको मद्देनज़र रख के, उनकी आमदन को मद्देनज़र रख के सारा कुछ जो है वो अरेंज किया गया था। तो ये मुझे इनकी एक बड़ी अच्छी बात लगी। और जो मुझे सबसे इनकी अच्छी बात लगी वो जब इन्होंने मेडल्स और शील्ड्स वगैरह दी हैं, डिस्ट्रीब्यूट किए हैं बच्चों में या पेरेंट्स को दिए हैं, तो उसमें 2-3 ऐसी कैटेगरीज थी जो इन्होंने अपने ख़त्म ही कर दी अपने इदारे से। बेस्ट जो मतलब कि स्टूडेंट था कि बेस्ट स्टूडेंट ऑफ द ईयर और बेस्ट मदर ऑफ द ईयर और ये सारा कुछ। बेस्ट स्टूडेंट ऑफ द ईयर इस सेंस में कि जो मतलब बच्चों की कारकर्दगी है उसको इन्होंने बहुत सराहा। जो जिस बच्चे ने जितना अच्छा परफॉर्म किया उसको उस हिसाब से इन्होंने प्राइजेस भी दिए, उनके लिए क्लैपिंग भी करवाई गई, मतलब वो सारा कुछ। लेकिन जो ये बेस्ट मदर ऑफ द ईयर था, मुझे इनकी जो ऑनर है उनकी ये बात इतनी अच्छी लगी। उन्होंने बताया जी ये जो बेस्ट मदर का अवार्ड देते हैं ये मतलब आप भी जो बाकी मदर्स हैं उनको क्यों आप कम्प्लेक्स में डाल रहे हैं, ठीक है ना, उनको क्यों डिग्रेड कर रहे हैं? क्या वो अच्छी मदर्स नहीं है? सब बच्चे ज़ाहिर एक जैसे नहीं होते, सब बच्चे बहुत अच्छे लर्नर नहीं होते, लेकिन मदर्स उनकी भी उतनी ही जो है वो मेहनत कर रही होती हैं। तो इस बात पे वो कहते हैं कि हमने इस अवार्ड को ख़त्म किया, और मुझे ये बात बड़ी अच्छी लगी। दूसरा, अगर मैं उनका देखूं उनके सिलेबस को और ये सारा कुछ, तो उससे भी मैं बहुत सेटिस्फाइड हुई। और इधर जी सेरेमनी का जब आगाज़ हुआ तो उनको बुके वगैरह पेश किए हैं और उसके बाद केक कटिंग उनकी सेरेमनी हुई है। असल में मेरे साथ बहुत बैड लक हो गई। बैड लक ये हुई कि मैं थोड़ा 15 मिनट जो है वो लेट पहुंची। कसूर ज़ाहिर मेरा था, क्योंकि जो इदारा है उसमें तो पहली चीज़ ही टाइम टेबल सिखाया जाता है कि सबसे पहले टाइम टेबल को फॉलो करें, और अगर कोई बंदा उसी को फॉलो नहीं कर सका तो फिर ये तो बड़ी जो है ना वो गलत बात हो जाती है। तो चलें खैर, फिर भी उनका बहुत शुक्रिया। उन्होंने जो है ना ऑनर दिया, उन्होंने बुलाया, और उसके बाद उन्होंने जो है ना वो लंच भी जो है वो टीचर्स को लंच पार्टी भी थी उनके साथ, और साथ उनके लंच भी खूब एंजॉय किया। और उनके स्कूल के जो नेक्स्ट प्लानिंग थी वो उन्होंने शेयर की, जो नेक्स्ट उनके आगे फेस्टिवल्स आ रहे थे या उनके स्कूल में उन्होंने कौन सी जो है वो नई चीज़ों का एडिशन की है या नए प्रोग्राम जो है उन्होंने जो तय किए हैं बच्चों के लिए या पेरेंट्स के लिए, उनके बारे में डिस्कस किया। और बहुत ही माशाल्लाह ज़बरदस्त उनका जो है वो नेक्स्ट ईयर का भी प्लान है। तो अल्लाह ताला उनको बहुत कामयाबियाँ दे, मेरी दुआ है। ये इनका रिव्यू बोर्ड था, और बिलीव मी यहाँ मेरे से एक लफ्ज़ नहीं लिखा गया। कई दफ़ा होता है आपका दिमाग ब्लैंक हो जाता है, बहुत कुछ लिखना चाह रहे होते हैं लेकिन सवाए इसके कि बेस्ट विशेस और गुड लक कुछ नहीं लिखना आ रहा था अपनी तरफ से। 2 दफ़ा मैंने ऐसा फर्स्ट टाइम हुआ है कि मैं कुछ लिखने की कोशिश कर रही थी, मेरे से लिखा नहीं जा रहा था। मतलब कुछ एक्साइटमेंट कह लें या कुछ ये सारी बातें कह लें, क्योंकि जिस तरह की काउंसलिंग वहाँ हो रही थी, जिस तरह के माहौल से उठ के आई थी, अभी तक मेरा दिमाग भी वहीं अटका पड़ा था कि एक इदारे के जो स्टाफ है या मतलब कि ये प्रिंसिपल्स हैं, अगर सारे इस तरह सोचने लग जाएं तो शायद बहुत हद तक हमारा जो ये बना हुआ है ना माहौल के, जो बेचारे गरीब माँ बाप हैं वो अपने बच्चों को अच्छे इदारों में नहीं भेज सकते, ये वाला माहौल बदल जाएगा अगर सारे प्रिंसिपल और सारे जो स्कूलों के कह लें कि ऑनर हैं या निगरान हैं जो भी, जो अगर ये बातें सोचने लग जाएं। तो खैर यहाँ जी अपना रिव्यू पेश किया, बल्कि एक दूसरी टीचर से मैंने लिखवाया कि बोलती मैं हूँ, लिखें आप। तो उन्होंने लिख के अपनी राइटिंग में बेस्ट विशेस जो थी वहाँ लगाई। तो घर आके फिर जो है ये सेरेमनी तकरीबन चली जब तो उसके बाद घर आके शुरू किया जी अपना घर का बाकी सारा काम। और जो अल्लाह खैर करे यहाँ चावल बनाए थे, आलू मटर का जो पुलाव था वो बनाया और बच्चों को सर्व किया कि जो है ना बच्चे इससे ज़रा वो भी लुत्फ़अंदोज़ हो लें। जल्दी में जो है ना इसी तरह के फिर काम होते हैं। तो बात हो रही थी ये बच्चों के बाकी स्कूल्स की, तो यकीन करें स्कूलों ने जो फ़ीसों में एडिशन की हैं ना इस दफ़ा, जो देखें जो पेरेंट्स दे सकते हैं ना उनके लिए तो कोई चीज़ मैटर नहीं करती, क्योंकि उनके लिए सारा कुछ जो है ना मतलब कि वो समझ लें रूटीन के मुताबिक चल रहा होता है। लेकिन जो बेचारे पेरेंट्स चाहते हैं कि उनके बच्चे कुछ बने, बल्कि वहाँ एक टीचर से मैं मिली
بہت ہی مطلب کہ وہ مڈل کلاس گھرانے سے تھیں اور بڑی ہی محنت سے وہ پڑھ لکھ کے انہوں نے اپنا IT جو ہے وہ کمپلیٹ کیا اور یہاں جو ہے نا وہ جاب کر رہی تھیں ایز اے ٹیچر، ٹھیک ہے، کمپیوٹر کی ٹیچر کے طور پہ وہ جاب کر رہی تھی اور ماشاءاللہ سے ان کی اتنی اچھی کمپنی میں ان کو جاب آفر ہوئی ہے اور وہ انٹرویو دے کے آئی ہیں اور وہ پاس بھی ہو گئی ہیں، سلیکٹ ہو گئی ہیں اور وہاں انہوں نے جو ہے نا وہ جاب اب شروع کر دی ہے۔ تو اتنی مجھے خوشی ہوئی۔ دیکھیں یہ لوگ ہیں، اس طرح کے لوگ ڈیزرو کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح کے کئی بچے آپ کے اداروں میں آ رہے ہوں گے یا وہاں پڑھ رہے ہوں گے جو کہ بہت ہی زیادہ لائق ہوتے ہیں، بڑی ہی محنت کرتے ہیں، لیکن آپ جو دوسرے اداروں والے یا کچھ ایسے اداروں والے ہیں جن کو اب میں نام تو ظاہر نہیں یہاں لے سکتی، ایسے ہیں کہ انہوں نے اتنا کہ فیس کے بوجھ تلے دبا دیا ہوا ہے نا ان پیرنٹس کو کہ وہ بیچارے چاہ کے بنا وہ نہیں پوری کر پاتے اور پھر وہ بچے جو ہے نا ان مطلب کہ وہ اسکل سے محروم رہ جاتے ہیں۔ تو اس طرح کا جو ہے نا اس طرح کے بچوں کا خاص خیال رکھا کریں۔ یہ جتنا آپ لوگ اتنا ان کا سادہ سا پروگرام تھا، سادہ سی سیرمنی تھی، لیکن یہ بھی نہیں تھا کہ انہوں نے مطلب کہ باقی جو چیزوں کی طرف دھیان نہیں دیا، پیرنٹس کی ریفریشمنٹ، بچوں کی ریفریشمنٹ، اس کی طرف انہوں نے پورا دھیان دیا اور سارا کچھ جو ہے نا وہ مطلب فالو بھی کیا لیکن ان کو برڈنائز بھی نہیں کیا۔ تو یہ بڑی اچھی بات ہوتی ہے۔ تو ادھر دیکھیں بچوں کی وہاں میں جب ڈسکس وہاں کر رہی تھی تو یہ بچوں کی تربیت کے بارے میں بات ہو رہی تھی کہ صرف کتابوں کا رٹا لگوانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ صرف کتابوں کا رٹا لگواتے رہیں کہ یہ پڑھ لو، وہ پڑھ لو، یہ بھی کر لو، فلاں ڈگری یہ ڈگری، تو وہاں ایک ٹیچر تھی وہ بڑی اچھی۔ اب جب بھی ایسے لوگوں کی گیدرنگ میں آپ بیٹھتے ہیں نا، یقین کریں میں تو بڑی خوش ہوتی ہوں اپنے سے چھوٹوں کے ساتھ بیٹھ کے بھی، جو میرے سے ایج میں مطلب کہ بہت چھوٹے ہوں ان کے ساتھ بیٹھ کے بھی مجھے بڑا اچھا لگتا ہے۔ میں ہمیشہ اپنے سے جو زیادہ ایج والے ہیں ان کے ساتھ بھی ان کی کمپنی کو بھی بڑا انجوائے کرتی ہوں، وہ اس سینس میں کہ ہر بندے کے پاس ایک نالج ہے ایک طرح کا اور وہ آپ سے نالج شیئر کر رہا ہوتا ہے، اور جب وہ آپ سے نالج شیئر کرتا ہے تو یقین کریں کچھ نہ کچھ آپ ضرور سیکھ کے اٹھتے ہیں۔ چھوٹوں سے بھی کئی دفعہ آپ ایسی بات سیکھ کے اٹھتے ہیں کہ آپ خود حیران ہوتے ہیں کہ یہ اتنا مطلب اتنی اچھی بات اس نے کیسے کی اتنی سی عمر میں۔ تو وہی وہاں باتیں ڈسکس جب ٹیچرز کر رہی تھی، وہ ٹیچر جو ہیں وہ مدر تھی 3 بچوں کی اور اس کے باوجود وہ جاب بھی کر رہی تھیں اور وہ دیکھیں وہ گھر کو بھی مینیج کر رہی تھیں اور بچوں کو بھی دیکھ رہی تھیں اور اسکول میں بھی ان کو اتنا زبردست مطلب ان کی پرفارمنس تھی۔ اور یہ ساری چیزیں جو ہے نا پھر یہ دیکھ کے بندے کو رشک تو آتا ہے نا۔ میں مطلب خود کو کہوں کہ میں بڑی محنت کرتی ہوں، میں گھر کو ایسے چلا رہی ہوں، میں ویسے چلا رہی ہوں، ان کو دیکھ کے میں اور امپریس ہوئی کہ دیکھیں واقعی جو ہے نا آپ کی محنت کی اور کوشش کی کوئی حد نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ آپ جیسے آنے وہی والی بات میں پھر کہوں گی جتنا گڑ ڈالو اتنا میٹھا، تو وہ سیم وہی والا حساب ہے۔ تو اپنے آپ کو مصروف رکھیں، جہاں تک ہو سکے مصروف رکھیں۔ خالی دماغ آپ نے سنا ہی ہوگا کہ شیطانوں کا جو ہے نا وہ آمہ جگہ بن جاتی ہے، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ خود کو اتنا بزی کر لیں، چاہے وہ کسی بھی فیلڈ میں، آپ گھر میں ہاؤس وائف ہیں، کچھ بھی ہیں، ساتھ کچھ نہ کچھ ضرور کرتی رہا کریں۔ اب رمضان آ رہا ہے، اب رمضان میں بھی آپ نے اپنی روٹین بنا لینی ہے انشاءاللہ۔ اگر تو پرسوں جو ہے کل کا دن اعلان ہو گیا، پرسوں روزہ بن گیا، پھر تو انشاءاللہ ڈے بائی ڈے جو ہے نا آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ سارا جو دھیان ہے سموسوں پکوڑوں پہ نہیں دے دینا، ساری دوڑ ادھر نہیں لگا دینی، بلکہ آپ نے اپنے ٹاسک جو ہے اپنے گول سیٹ کر لینے اور اللہ سے یہ دعا کرنی ہے کہ اللہ کرے آپ اس پہ پوری اتریں، ٹھیک ہے نا۔ تو انشاءاللہ پھر جو ہے نا نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ اسی بات پہ ڈسکس ہوگا۔ یہاں جی فرائز بنائے اور چائے جو ہے شام کے ٹائم اس کا جو چلا، موسم بھی کچھ اس طرح کا تھا کہ بادل بادل بن رہے تھے، دل کر رہا تھا نا کچھ اس طرح کی فرائیڈ چیزیں کھانے کو۔ تو میرا بڑا مجھے ہنسی ویسے آ رہی، جن خواتین نے بہت کچھ فریز کر کے رکھا ہے اس میں سے پھر فریز کیا ہوا ہے نکال کے ایک پیکٹ جو ہے نا وہ یوز کر لیں، لیکن الحمدللہ میں نے تو ہیئر فریش بنایا تھا تو زیادہ سے زیادہ 15 منٹ لگے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ بڑی اچھی بات ہوتی ہے۔ اور گیس کا بھی انہوں نے شیڈول بتا دیا ہے جی، یہ بھی حکومت کی مہربانی کہ وہ گیس بھیج رہے ہیں، انہوں نے کہا اس شیڈول کے مطابق آئے گی، تو آپ اس شیڈول میں کھانا بنائیں اور بہت ہیلدی کھانے کی کوشش کیجیے گا رمضان میں۔ تو دعا میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ۔ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو پلیز شیئر، تو آپ جو ہے نا اس کو پلیز شیئر بھی کیجیے گا، لائک بھی کیجیے گا اور سبسکرائب بھی کیجیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ تعالی۔ تو آپ کو رمضان ایڈوانس میں مبارک۔